अपने अपने दिल से पूछो, बड़े टेस्ट कराते हो, बड़ी इको कराते हो और बड़े कुछ कराते फिरते हो, कभी कभी ये भी देखा करो डाढ़ा कितना हो गया है, माफ क्यों नहीं करता, इसे प्यार क्यों नहीं आता, इसे रोना क्यों नहीं आता, इसमें दर्द क्यों नहीं पैदा होता। ये भी थोड़ा सा देखा करो कि इसका मेयार इस हवाले से इतना सख्त क्यों हो गया है, इसमें नरमी नहीं आती, किसी के लिए तड़पता ही नहीं, वो भी कोई दिल है कि दिल हो और तड़प ही ना हो। अपनी तबीयत पर गौर करें, मिजाजन सख्त ना बने, तल्ख ना बने, किसी के बारे में भी सोचें, किसी और का भी एहसास करें, किसी और के बारे में भी गौर करें। आपका दिल किसी के लिए भी धड़कना चाहिए, अपनी जात से शुरू होके और अपनी ही जात पर चीजों को खत्म कर लेना, ये क्या दानिशमंदी है। अजीज, कहीं तो नरम होना, कहीं तो मेहरबानी करें ना। लेकिन आज मैं देखता हूं तबीयत में नरमी नहीं, लोगों के एहसास नाम की चीज नहीं। मेरे से मेरी जिंदगी शुरू होकर मेरे ऊपर मेरी जिंदगी खत्म होती है। मैं समझता हूं जिंदगी में सबसे ज्यादा खिदमात मैंने की हैं, मैं समझता हूं जिंदगी में सबसे ज्यादा ज्यादतियां मेरे साथ हुई हैं, मैं समझता हूं मैं ही सबसे ज्यादा मजलूम हूं, मेरी ही कदर नहीं की गई। हम सब इसी से इनके हो गए, सिर्फ हम ही थे जो ठीक थे, बाकी जो मिला गलत ही मिला। याद रखें, अपने मिजाज में इस तरह का रवैया पैदा करके हमने सख्तियां पैदा कर ली हैं, एहसास नहीं। मैं आपको बताऊं दिल सख्त कैसे होते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज्यादा ना हंसा करो, ज्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है, ज्यादा ना हंसा करो। उलझे हुए लोगों से गुरेजा ना हुआ कर, हालात की कब्रों के, हालात की कब्रों के ये कतबे भी पढ़ा कर, हालात की कब्रों के ये कतबे भी पढ़ा कर, हर वक्त का हंसना तुझे बर्बाद न कर दे। तन्हाई के लम्हे हो तो कभी रो भी लिया कर, ज्यादा नहीं हंसना। सारी कौम को लगा नहीं दिया शुगल मेले पे। हमारे बच्चे इकट्ठे बैठ के क्या करते हैं, सिर्फ हंसते ही तो हैं। कौन सी हिकमत की बात होती है हमारी मजालस में, कौन सी तकवे की बात होती है। सारी जिंदगी शुगल मेला बना लिया हमने। ये दिल सख्त करता है हंसना। हजरत याहया इब्ने मुआज फरमाते हैं, ज्यादा रोटी ना खाया करो, दिल सख्त हो जाएगा, तुम्हारी तलब भी सिर्फ रोटी रह जाएगी, खाना ही रह जाएगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ज्यादा न बोला करो, अपने जुमलों को बेवुकत ना करो, अपने लफ्जों की कदर पहचानो। जो लोग ज्यादा बोलते हैं उनके दिल सख्त हो जाते हैं। आपकी बातें थोड़ी हो, माना खेज हो, हिकमत अमेज हो, थोड़े जुमले हो, जची तुली नपी शुस्ता शाइस्ता गुफ्तगू हो, वो क्या करेगी, वो दिल को नरम करेगी। लेकिन बहुत बातें करना, बहुत बातें करना, बहुत बातें करना, नतीजतन इंसान के दिल को, ये तो बदगुमानियां होती हैं ना, बदगुमानियां ये दिलों को सख्त कर देती हैं। हम जो बुरा सोचते हैं ना, लोगों के बारे में बुरी राय रखते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता हम जिसके बारे में बुरा सोचते हैं फिर उसे अपना दुश्मन समझने लगते हैं। हमारा दिल उसके हक में सख्त होने लगता है। हत्ता कि वो आदमी मुसीबत में, मुश्किल में आए तो माज़अल्लाह हमारे दिल को तस्कीन पहुंचती है कि देखो ना हमारा दुश्मन था, हालांकि दुश्मन मरे तो खुशी न करिए, सजना भी ते मर जाना है, सजना भी ते मर जाना है, अडीगर ते दिन आया है मुहम्मद, ओढ़क नू डुब जाना है। मेरे अजीज, ये बहुत बदगुमानियां, बहुत। एक पढ़ा लिखा नौजवान एक दिन आया और एमफिल कर रहा है बच्चा, तो वो अम्मा ने बातें इस तरह की बताई हैं कि वो सारा माहौल ही गड़बड़ कर दिया। वो कहने लगी, जादू करा करा के, तवीज़ करा करा के हमारी चची ने और हमारी फलां ने और हमारे फलां ने हमें आगे बढ़ने ही नहीं दिया। पढ़ा लिखा नौजवान है और वो यहीं तक उलझा हुआ है। क्या मजाक करते हैं आप। इस तरह भी होता है, इस तरह भी कौम में। और वो बेचारा, यानी चची को दुश्मन थोड़ी ना होती, चचा बाप की जगह होता है, लेकिन उसका लहजा इतना गलत था अपनी चची के हक में कि वो इस तरह के पढ़े लिखे नौजवानों को ये जुमले जेब नहीं देते। हमारा अजीब अंदाज है, हमने अपने बच्चों के ज़हन पक्के कर दिए। तुमने बड़ा आगे जाना था, तवीज़ों की वजह से पीछे रह गए।
تو یہ جو جتنے لوگ چلے گئے انگریز ٹیکنالوجی بنا گئے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے، ان کو تویز ہی نہیں ملا میرا خیال ہے کوئی کرانے کے لیے، وہ نکل گئے آگے اور ان کو تویز ہوتے رہے۔ کیا مطلب آپ قوم کو کہاں کھڑا کرنا چاہتے؟ بدگمانیاں، دل سخت ایک دوسرے کے لیے۔ مہربانی کریں ذرا تھوڑا سا واپس آئیں اپنی اصل زندگی میں، جو اسلام نے سکھایا ہے اس پر غور کریں۔ یہ جو غیبت ہوتی ہے نا، چغلی سے بھی دل سخت ہوتے ہیں۔ آپ کا خیال ہوتا ہے میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، کسی کے خلاف تھوڑی سی بات کی ہے، وہ جس کے خلاف آپ نے تھوڑی سی بات کی ہے نا، جس کے سامنے کیا اس کا دل ہو گیا سخت، اس کے دل میں اس کے بارے میں گھٹن پیدا ہو گئی ہے، وہ کبھی نرم نہیں ہوگا۔ کیوں غیبت کو اتنا زیادہ سخت ناپسند کیا گیا؟ فرمایا غیبت کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ غیبت تو زنا سے بھی زیادہ گندی چیز کا نام ہے۔ کیوں اتنا زیادہ ناپسند کیا دین نے؟ اس لیے کیا کہ یہ دلوں کو سخت کرتی ہے، محبتوں کی مخالف ہے، انسان کی طبیعت ایک دوسرے سے دور ہو جاتی ہے۔ لیکن ہمیں تو مطلب 2 4 5 بندوں کی غیبت کرے نا تو گپ شپ کا مزہ ہی نہیں آتا۔ تھوڑا سا واپس آئیں، اپنی روحانی زندگی کی طرف آئیں، للہیت کی طرف آئیں، خیر دیکھیں، خیر کتنی ہے اس امت۔ غیبت کرنے سے ہمیشہ طبیعتیں سخت ہوتی ہیں، بندہ ایک دوسرے سے دور ہوتا ہے۔ اور آپ کسی کے بارے میں خیر کا جملہ کہیں، جس وقت آپ جملہ کہہ رہے ہوتے ہیں اسی وقت ہی اس بندے کی محبت دل میں جگہ پکڑ رہی ہوتی ہے، اسی وقت ہی وہ جگہ پکڑتی ہے جب آپ کسی کی تعریف کرتے ہیں، عمدہ اور خیر کے لفظ بولتے ہیں۔ اسی طرح یہ جو مال کی محبت ہے نا، ہرس، ہوس، لالچ، یہ بھی دل کو سخت کرتی ہے۔ جب لوگوں کو بندے نہ نظر آئیں، صرف پیسے نظر آئیں، پھر طبیعت سخت ہو جاتی ہے۔ مال ایک ایسی خطرناک چیز ہے، اگر یہ لالچ اختیار کر جائے، ہرس اور ہوس اختیار کر جائے، پتہ ہے حال کیا ہوتا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ عام چیزوں میں ملاوٹ، یہاں تک حالات خراب ہوتے ہیں کہ لوگ دوائیاں ملاوٹ والی بیچنی شروع کر دیتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے میں زندگیوں سے کھیل رہا ہوں معاذ اللہ، لیکن وہ کتنا کچھ سخت آدمی، اس کا دل کتنا کچھ سخت ہے کہ وہ لوگوں کی صحت سے کھیل کر مال کما رہا۔ آخر اپنے ضمیر کی عدالت میں تو کھڑا ہوتا ہوگا نا، رات کو اسے نیند بھی تو آتی ہوگی نا، وہ کبھی اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ کے رب کی بارگاہ میں بھی تو کھڑا ہوتا ہوگا۔ کیسے جواب دے گا اللہ کے حضور؟ اپنے آپ کو کیسے مطمئن کرے گا؟ اتنا سخت ہو گیا ہے کہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنے لگا ہے، مال کی محبت میں، ہرس میں، ہوس میں، اتنا دل سخت ہو گیا۔ یہ چیز سخت کرتی ہے دل کو۔ اس لیے ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ کچھ نہ کچھ پیسے کبھی کبھی چھوڑ بھی دینے چاہیے، کہنا چاہیے بس بھئی آج اتنی کمائی ہو گئی کافی، بھئی ابھی تو 2 گھنٹے بچے ہیں، تو اس نے کہا یہ جو 2 گھنٹے بچے ہیں یہ قرآن پڑھوں گا اور مدینے والے محبوب پہ درود و سلام پڑھوں گا۔ صدقہ کیوں رکھا تھا شریعت نے؟ زکوٰۃ کیوں رکھی تھی؟ اللہ کے بندے ہیں، اللہ اپنے بندوں کی اپنے فضل سے ان کو رزق دیتا ہے، لیکن